अब्बास को वो लेकर आए थे मक्के वाले। उस वक्त तक उन्होंने अपना इस्लाम जाहिर नहीं किया था, तो वो उनको जबरदस्ती ले आए थे। वो बहुत ऊंचे कद के थे, वो घोड़े पर बैठे तो पांव जमीन पर लगते थे और उनकी आवाज मीलों दूर तक चली जाती थी। बहुत ऊंची आवाज वाले, बहुत आपके चचा। उनको लड़ाई के बाद, बदर की लड़ाई के बाद एक छोटे कद वाले सहाबी पकड़ के गिरफ्तार करके ला रहे थे, ऐसे जैसे बच्चे ने ऊंट को पकड़ा हो। इसलिए उन्होंने आते ही कहा कि आप, मुझे इस आदमी ने नहीं पकड़ा, मुझे तो उस आदमी ने गिरफ्तार किया जो मेरे से भी ज्यादा लंबे कद वाला था, लेकिन जंग से पहले भी वो तुम लोगों में नहीं था, जंग के बाद भी वो मुसलमानों में नहीं है। वो सहाबी कहने लगे, अल्लाह के रसूल, अल्लाह की कसम, मैंने गिरफ्तार किया है। आपने फरमाया, कसमें न खाओ, एक फरिश्ते के जरिए अल्लाह ने तेरी मदद की, फरिश्ते से करा के दिया है। वो अल्लाह की मदद आई, 3000 फरिश्ते अल्लाह ने भेजे और फिर फरमाया, बला इन तस्बिरु व तत्तकू व यअतूकुम मिन फौरिहिम हाज़ा युमदिदकुम रब्बुकुम बिखमसति आलाफिन मिनल मलाइकति मुसव्विमीन। तुम तो अल्लाह, ईमान और तकवा और ये चीजें अपने अमाल, अगर इनकी फौज और आ गई, आसमान से हम 5000 फरिश्ते भेजेंगे जो निशान लगे हुए घोड़ों पर बैठकर आएंगे। फिर फरमाया कि ये 3000 5000 तो हम तुम्हारे इत्मीनान के लिए कह रहे हैं। वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाहिल अजीजिल हकीम, वरना मदद की जरूरत पड़ी तो मैं अल्लाह भी तुम्हारे साथ। जब अल्लाह भी साथ हो तो फिर कौन किसी को शिकस्त दे सकता। तो इसलिए मेरे मोहतरम भाइयों और दोस्तों, अल्लाह करते हैं, अल्लाह से होता है, मखलूक से नहीं होता, अल्लाह से होता है। ये बात हमारे दिल के अंदर बैठ जाए, इसके लिए फिरना है, यकीन सही होगा, अल्लाह खुश होकर हमें रोजी देंगे, हमारा हर अमल कबूलियत वाला बनेगा। जिसका यकीन सही नहीं, वो सिर्फ तिजारत और खेती बाड़ी से अपने पलने को समझता है, वो उसको जो है नाराज होकर रोजी देते हैं। अल्लाह जल्ल शानु हमें राजी होकर रोजी देने वाले बन जाए, इसके लिए यकीन को सीखना है। आदमी यकीन की बुनियाद पर चलता है, अमाल पर इस्तिकामत मिलती है ईमान के बकदर, इखलास आता है ईमान के बकदर, पूरे दीन पर चलेगा ईमान के बकदर, हर अमल की कीमत लगेगी ईमान के बकदर, और गुनाहों से बच सकेगा ईमान के बकदर। और ईमान और यकीन बनते हैं दावत देने से। इसलिए अल्लाह के रास्ते में निकलकर इसको सीखना। अल्लाह, ये दीन अल्लाह की नेमत है। जैसे पहले अर्ज किया कि हज्जतुल विदा में ये आयतें जब नाजिल हुई कि आज मैंने अपना दीन मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत तुम्हारे ऊपर पूरी कर दी। दीन देकर अल्लाह फरमा रहे हैं, मैंने अपनी नेमत पूरी कर दी, एहसान किया तुम पर, हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को भेजकर एहसान किया हमने ईमान वालों पर, इनको भेजकर, और ये कुरान हमने दिया, अपनी नेमत पूरी कर दी, दीन इस्लाम को तुम्हारे लिए पसंद कर दिया। अब कोई और कामयाबी किसी और जगह तलाश करेगा तो हरगिज कबूल नहीं किया जाएगा। तो मेरे मोहतरम भाइयों और दोस्तों, इसको दिल के अंदर उतारना, फिर इसके अपने अल्लाह के हुक्मों के पूरा करने पर, जैसे अगर हम पिछली उम्मतों में से होते ना, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के उम्मती होते, मूसा अलैहिस्सलाम के, हमारे जिम्मे यह था कि अपनी नमाज रोजा और छुट्टी नहीं। इस उम्मत की खास चीज ये है, कि इसको अल्लाह जल्ल शानहू ने दावत दी, इस मुबारक मेहनत में, नबियों वाली मेहनत को इसकी जिम्मेदारी बनाया। वो ताज जो नबियों को पहनाते थे, खत्म नबूवत की वजह से नियाबत में इस उम्मत को वो ताज पहनाया, और वो अजीम जिम्मेदारी जो नबियों को देकर भेजते थे, वो जिम्मेदारी अल्लाह ने इस उम्मत को अता फरमाई है। ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी है, इस पैगाम को लेकर सारी दुनिया के इंसानों तक जाना। हम एक कौम और एक मुल्क के लिए नहीं, पूरी दुनिया हमारी मेहनत का मैदान है। सारी दुनिया के इंसानों के पास जाएंगे कि कामयाबी दुनिया की चीजों में नहीं है, अपनी सलाहियतों को इस मच्छर के पर पे जाया न करो। ये मिट्टी बेकीमत है, सोना चांदी अल्लाह के नजदीक मिट्टी की तरह बेकीमत है, उस पर मेहनत करने वाला भी मिट्टी की तरह बेकीमत हो जाता है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कीमती है, ये पूरी दुनिया कूड़ा कबाड़ है, और इसमें कीमती चीज वो सिर्फ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और जो उनके रंग में रंगा हुआ होगा वो कीमती बनेगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु सिर्फ
सिर्फ इस उम्मत में से सबसे कीमती नहीं, बल्कि पूरी उम्मतें, नबियों के बाद सबसे बड़ा दर्जा, 1.25 लाख उम्मतों में से सबसे बड़ा दर्जा हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु का है। क्यों? इसलिए कि वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रंग में रंगे हुए थे। जो उनके रंग में रंगा हुआ होगा वो कीमती बने। जान लगाई है, अब ऐसी मारें खाई हैं आपके साथ कि ये नाक मुंह के बराबर हो जाता, पहचाने नहीं जाते थे। ये जो बड़े जस्टिस, फैसले करने वाले, हजरत अबू बकर का दर्जा, बड़े ताजिर और इस्लाम से पहले फैसले करने वाले, लेकिन सब कुछ अपना दीन पर लगा दिया, सब कुछ लगा दिया। हिजरत पर जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत में गए तो उस वक्त अपने सारे पैसे लेकर चले, घर में 1 रुपया भी नहीं छोड़ा, घर में कुछ भी नहीं छोड़ा। आज अगर कोई ऐसा करे तो लोग मुफ्ती साहब के पास जाएंगे कि मेरा खामिन, औरत जाएगी कि मेरा खामिन सब कुछ लेकर चला गया, मुफ्ती साहब कहेंगे ये तो जायज नहीं। लेकिन हम कहते हैं सबसे बड़े मुफ्ती, पहले मुफ्ती हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु थे। वो इसलिए करके गए क्योंकि घर में दीन का माहौल बनाया था। वो मस्जिद वाले सारे अमाल घरों में शुरू किए थे। मस्जिद में हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, हमारे घर में रोजाना मशवरा होता था, ये सारे के सारे अमाल घर में दीन की बातें, कुरान की आयतें, हदीस की ये सारी चीजें, इनका आपस में मुज़ाकरा होता था, दीन का सीखना सिखाना था। वो मुबारक माहौल था घर के अंदर, जिसकी वजह से बच्चियों ने ये कहा कि आप अल्लाह के रसूल के साथ जा रहे हैं, आप सारा कुछ लेकर चले जाएं, हमें अल्लाह पालेंगे। इसीलिए जब दादा, बच्चियों का दादा हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु के वालिद वो आए और उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि अबू बकर खुद भी चले गए और सब कुछ भी साथ ले गए, तुम्हारे लिए कुछ छोड़ कर नहीं गए। तो उन्होंने कहा कि नहीं दादे, वो नाबीना थे, उनके जो वालिद थे वो नाबीना थे। तो उन्होंने, बच्चियों ने कहा कि नहीं दादे अब्बा, वो तो बहुत कुछ हमारे लिए छोड़ कर गए हैं। ओके, हमने जल्दी से दिरहम दीनार, उस जमाने में दिरहम दीनार चलते थे, वो पत्थरों जैसे होते थे, वो लाकर वहां भर दिए जहां वो पैसे रखा करते थे, दिरहम रखते थे। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु उधर लाकर पत्थर भर के ऊपर कपड़ा डाल के कहते हैं हमने नाबीने दादे का हाथ फिरा दिया कि देखो कितनी खैर वो छोड़ कर गए। पैसे का लफ्ज नहीं बोला, का बहुत कुछ छोड़ कर गए हैं, बहुत कुछ छोड़ कर गए, कि चलो फिर तो तुम्हारा गुजारा हो जाएगा। घर वालों को, क्योंकि दीन का माहौल था, इसलिए घर वालों ने, बच्चियों ने कहा कि आप जैसे चाहे ले जाएं अपनी बीवी को और अपनी छोटी छोटी नाबालिग औलाद को, उन काफिरों के बीच में ऐसे छोड़ कर दिए जैसे ये जुबान 32 दांतों के बीच में है, ऐसे वहां पर छोड़कर अल्लाह के लिए चले गए। वो मक्के वाले जब शुरू में तकलीफें पहुंचाते थे तो ये हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद, ये गरीब सहाबा जो थे, वो तो हिम्मत नहीं करते थे, बड़े बड़े सरदार मार रहे हैं, तो वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु वो सिर्फ आगे बढ़ते थे, उन सारे सरदारों से लड़ते थे। अतक़्तुलून रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह, तुम इसलिए इनको मारते हो कि ये कहते हैं मेरा रब अल्लाह है। फिरौन की कौम का एक आदमी था जो छुप के मुसलमान हुआ था, ये उसके अल्फाज थे, वो कहता था अतक़्तुलून रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह, फिरौन के दरबार में, कि तुम इसलिए मूसा अलैहि सलाम को मारते हो, ये कहते हैं मेरा रब अल्लाह है, मेरा रब अल्लाह है। उसने 2 रुकू पूरे, अल्लाह ने कुरान पाक में, उस दाई ने, फिरौन की कौम का जो आदमी था, छुपा कर ईमान लाया था, उसने दरबार में जो तकरीर की थी, 2 रुकू में अल्लाह ने वो सुनाई। वो वाली बात हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु दोहराया करते थे। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु जब खलीफा थे, एक दफा उन्होंने मिंबर पे लोगों से पूछा कि मुझे ये बताओ कि सहाबा में सबसे बहादुर कौन है। लोगों ने कहा कि आप ही तो हैं, आप तो हैं, क्योंकि अम्र इब्न अब्द वुद मक्के का बड़ा सरदार था, 1000 पहलवान, 1000 आदमियों से अकेला लड़ने वाला, ऐसे हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने मारा कि 2 टुकड़े कर दी। मरहब को खैबर के मैदान में मारा था, वो भी बड़ा पहलवान, उसको भी कत्ल कर दी। अम्र ने कहा कि कहाँ है वो जन्नत जिसको तुम, जिस जन्नत का कहते हो कि वो जन्नत हमें मिलेगी, बुलाओ। हजरत अली खड़े हुए, अल्लाह के रसूल मुझे भेज दीजिए। आपने फरमाया कि ये अम्र है, बैठ जाओ। फिर उसने कहा, फिर आप फिर खड़े हो गए कि मुझे भेज दीजिए अल्लाह के रसूल। आपने फरमाया ये अम्र है, बैठ जाओ। फिर तीसरी दफा उसने जब शेर पड़े, ताना दिया, जब ताने दिए तो बर्दाश्त नहीं हुआ, फिर खड़े हो गए। फिर आपने फरमाया ये अम्र है। हजरत अली ने कहा अगर से अम्र हो आप मुझे भेज दीजिए।
آپ نے فرمایا پھر جاؤ. اب جب گئے ہیں علی تقتحم الفوارس ہاکذا عنی وعنہم اخروا اصحابی، ٹھہر جاؤ ذرا، اب تمہاری بات کا جواب دینے والا آ گیا. اب اس کو جا کر اسے کہا کہ مجھے جب میں نے سنا ہے تم دو باتوں میں سے ایک کو ضرور قبول کرتے ہو جب تمہیں دو باتیں پیش کی جائیں. اس نے کہا ہاں. آپ نے کہا میں پہلی بات یہ پیش کرتا ہوں کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو جاؤ گے. اس نے کہا یہ مجھے نہیں چاہیے، یہ میں نہیں چاہتا. کہ دوسری بات یہ ہے کہ پھر میرے ساتھ لڑائی کر. ان کا یہ میں نہیں، تو میرا بھتیجا ہے. کہ نہیں، میں تو تجھے جہنم میں بھیجنا چاہتا ہوں، میں لڑائی کرنا چاہتا ہوں. تو غصے میں سرخ ہو گیا. اس نے کہا اچھا، ایسے جیسے پہاڑ، وہ بہت بڑی ڈبل زرہ اس نے پہنی ہوئی تھی. اب وہ آیا، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جب مارا تو اس کے دو ٹکڑے کر دیے. پھر اسی طرح مرحب اور یہ سارا ساتھ ایک سے کتنوں سے مقابلہ ہوا. تو حضرت علی نے وہاں پر فرمایا کہ یہ بات تو ہے کہ میرے مقابلے میں جو بھی آیا وہ کبھی جیتا نہیں، لیکن میں تمہیں بتاتا ہوں کہ صحابہ میں سب سے بہادر تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ. اس لیے کہ بدر کی لڑائی میں رات کو جو چھپر بنایا تھا وہ بہت سخت خطرے کی جگہ میں تھا. جب یہ پوچھا گیا کہ آج کون پہرا دے گا تو اللہ کی قسم صرف حضرت ابو بکر اٹھے تھے اور تلوار لے کر ساری رات پہرا دیا تھا. جہاں سے آواز آتی تھی فوراً وہاں جاتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم رات کو رو رہے تھے تو آ کر وہ چمٹ گئے، اے اللہ کے رسول بس کرو، اللہ ضرور مدد فرمائیں گے. وہ مکے کے دن ہمیں یاد ہیں جب مکے کے سردار آپ کو تنگ کرتے تھے تو وہ جا کر ان سے حضرت ابو بکر لڑتے تھے. اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، ان کو اس لیے مارتے ہو کہ یہ کہتے ہیں میرا رب اللہ ہے. پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے لوگوں سے فرمایا تم یہ مجھے بتاؤ کہ وہ جو فرعون کی قوم کا آدمی جو یہ کہتا تھا، جس کا قصہ اللہ نے قرآن میں سنایا ہے، وہ بہتر ہے یا ہمارے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ بہتر ہے؟ پھر بہت دیر روتے رہے ممبر پہ. پھر لوگوں کو فرمایا کہ میں بتاتا ہوں خدا کی قسم، وہ فرعون کی قوم کا جو آدمی تھا جس نے ایمان چھپا کے رکھا ہوا تھا اور جس نے کہا تھا اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، اگر اس جیسوں سے ساری دنیا بھر جائے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ایک گھڑی کے برابر بھی نہیں ہو سکتا. وہ فرعون کی قوم کا آدمی جس نے اپنا ایمان چھپایا تھا اور اس نے فرعون کے دربار میں دعوت دی تھی، اس جیسوں سے اگر ساری دنیا بھر جائے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ایک گھڑی کے برابر نہیں ہو سکتی. انہوں نے چھپایا نہیں، انہوں نے ہمیشہ ساتھ کھڑے ہو کر آخری دن تک ساتھ دیا ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ساتھ دیا ہے. تو میرے محترم بھائیوں اور دوست، اس لیے آپ زندگی میں آخری دفعہ جب ممبر پر بیٹھے تھے تو آپ نے فرمایا تھا کہ اے لوگوں، میں نے سب کے احسانات کا بدلہ اتار دیا سوائے ابو بکر کے، اس کے احسانات کا بدلہ تو اللہ ہی دیں گے. اگر میں دنیا میں کسی کو دوست بناتا تو ابو بکر کو بنا لیتا، لیکن یہ میرے مسلمان بھائی ہیں، یہ دل صرف اللہ کے لیے ہے. اگر میں کسی کو دوست بناتا تو ابو بکر کو بناتا. پھر فرمایا مسجد میں جتنی کھڑکیاں ہیں لوگوں کے گھروں کی کھڑکیاں مسجد میں کھلتی تھیں، کہا یہ کھڑکیاں ساری بند کر دو سوائے ابو بکر کی کھڑکی کے، ان کی کھڑکی کھلی رہنے دو، باقی کھڑکیوں کو بند کر دو. تو جان لگائی، مال لگایا، قربانی کی وہ وقت. تو میرے محترم بھائیوں اور دوستوں، یہ دین کی محنت ہے. اللہ کے دین کو لے کر ساری دنیا کے انسانوں کے پاس جانا ہے تاکہ ان ساروں پر محنت کر کے ان کے اندر ان کو اس کام پر کھڑا کرنا، ان کو اپنی ذمہ داری کا احساس دلانا، یہ ساروں کی ذمہ داری ہے. جیسے نماز کی محنت سب کے ذمہ ہے نا، کہ جیسے نماز میں ہر ایک نے نیت، ہر ایک کو استنجا کرنا پڑے گا، ہر ایک کو وضو کرنا پڑے گا، ہر ایک کو قبلہ رخ ہونا پڑے گا، ہر ایک کو پاک کپڑے پہننے پڑیں گے، ہر ایک کو امام کی نیت ساری، تب نماز صحیح ہوگی. اسی طرح دین کی محنت ہم سب کی ذمہ داری ہے. ڈاکٹر بھی، انجینئر بھی، سب کا یہ کام ہے، ساری امت کا یہ کام ہے. جب ہم اس ذمہ داری پر آئیں گے تو اللہ کی مددیں اور نصرتیں ہمارے ساتھ ہیں. اللہ کی مدد اور نصرت ہمارے ساتھ ہے، یہ ہمارا کام ہے. اللہ آج بھی ہمیں وہ عزت دیں گے جو عزت اس وقت دی تھی. ساری دنیا ان کی نظر دیکھ کر چلتی تھی.
किसरा की बेटियां उन सहाबा के बिस्तर बिछाती थीं। वो बकरियां चराने वाले सहाबा वो कौमों और बादशाहों के फैसले किया करते थे। सारी दुनिया उनकी नजर देखती थी, इसलिए कि वो अपनी जिम्मेदारी पर थे। इस उम्मत को जिम्मेदारी पर खड़ा करना, सारी इंसानियत को, सारे मुसलमानों को जिम्मेदारी पर खड़ा करना, ये हमारे जिम्मे है। इसमें फिर पूरे दीन पर हम खुद भी आए, अपनी जिंदगी भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक हो, अपनी नमाजों पर मेहनत, पूछ पूछ के उलमाए किराम से चलना, तिजारत पूछ पूछ चलना, तोलना पूरा तोलना, औफुल कैला पूरा तोलो, किसी का हक न खाया करो, पूरा तोलो, किसी का हक न खाओ। किसी का 5 ग्राम कम करके बेचेंगे, सारी जिंदगी खुशियां नसीब नहीं होंगी, सारी जिंदगी खुशियां नसीब नहीं होंगी। पूरा तोलो। हमारे वहां एक पेट्रोल पंप वाला है, वो पूरा देता है। पहले उसने सिर्फ 2 जगह बनाई थी पेट्रोल देने के लिए, अब उसकी 100 इधर सड़क के इस तरफ, 100 जगह इस तरफ। रात को भी चले जाओ तो गाड़ियां खड़ी, दिन को तो जगह ही नहीं। उसके इर्द गिर्द सारे पेट्रोल पंप खाली पड़े। क्यों? ज्यादा नहीं देता, पूरा तोलता है, उसमें बरकत होती है, खत्म ही नहीं होता। लोग कहते हैं पेट्रोल, इसलिए कि पूरा तोलना। इसी तरह हर एक पूरा तोलना, पूरा तोलेंगे और कोई ऐब, कोई चीज लेकर कोई ग्राहक वापस आएगा, उसकी चीज को वापस कर लेंगे, उस पर बख्शिश की फजाइल सुनाए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूरा तोलना, हर किसी का हक नहीं खाना। इसी तरह जितने भी अहकाम, अपनी ड्यूटी पूरी देना, वरना वो खाना कैसे हलाल होगा। इसी तरह सारी चीजें अदा करना, सारे हुकूक अदा कर। हमारे ऊपर हुकूक है, अल्लाह का हक है हमारे ऊपर, अल्लाह के रसूल का हक है, सारे हमारे रिश्तेदारों के हुकूक हैं, ये दुनिया दारुल हुकूक है, पड़ोसियों के हुकूक हैं, इनके हुकूक को अदा करना। लोगों में सबसे ज्यादा अल्लाह को वो पसंद है जो लोगों को नफा पहुंचाने वाला। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोगों में सबसे पसंदीदा अमल अल्लाह के नजदीक ये है, किसी मुसलमान की जरूरत पूरी करके उसको खुश कर, उसका दिल खुश कर दो। ये अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंदीदा अमल। उसका कर्जा था अदा कर दिया, भूखा था खाना खिला दिया, नंगा था कपड़ा पहना दिया, उसको कर दिया। क़यामत के दिन अल्लाह फरमाएंगे, मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना नहीं खिलाया। वो इंसान कहे, अल्लाह आप कैसे भूखे हो सकते हैं? अल्लाह फरमाएंगे, मेरा फलां बंदा भूखा था, उसने खाना मांगा था, तुमने नहीं दिया, अगर दे देते तो आज उसको यहां पाते। मैं बीमार था, तुमने मेरी इयादत नहीं की। अल्लाह आप कैसे हो कि फलां बंदा बीमार था, अगर इयादत करते तो आज यहां पर पाते। मेरे मोहतरम भाइयों और दोस्तों, ये दीनी मोहब्बतें आपस में बहुत बड़ी खैर की चीज है। एक दूसरे से मिलते रहना, एक दूसरे से ताल्लुक दीन की निस्बत से मिलना, एक दूसरे के हुकूक अदा करना, एक दूसरे की गमी खुशी में उसका साथ देना, लोगों के हुकूक अदा करना, अच्छे तरीके से पेश आना, मुसलमान से खुशी के साथ मिलना, अच्छे चेहरे के साथ मिलना, यह भी सदका। और फिर हर अमल को अल्लाह के राजी करने के लिए करना, हर अमल अल्लाह के राजी करने के लिए करना। लोग हमें क्या दे सकते हैं? इनके पास कुछ भी नहीं है, ये तो सारे के सारे मोहताज हैं। इंसान सारे के सारे मोहताज हैं। ये सारे बादशाह जैसे कटी हुई भैंस से कुछ नहीं होता, ऐसे इनसे भी कुछ नहीं होता, अल्लाह से होता है। अल्लाह करते हैं, वो फ़आलुल लिमा युरीद है, जो चाहते हैं अपनी कुदरत से करते हैं। जिसको चाहें इज्जत दें, जिसको अल्लाह से ताल्लुक बनाना, वो हमारे लिए काफी है। अल्लाह काफी है। भाइयों और दोस्तों, फिर हमारी जान और माल अल्लाह के दीन पर लगे, अल्लाह के लेकर सारी दुनिया में जाना। मुसलमान हुए तो आप खुश हो गए, सरदार थे, इसलिए आपने फरमाया, इकरमा मांगो क्या मांगते हो। हालांकि फतेह मक्का पे भी बात, बीवी मुसलमान हो गई, वो लेकर आई। उन्होंने आकर कहा कि ये मेरी बीवी कहती है आपने मुझे 2 महीने के लिए पनाह दी है, यानी मैं अगर कुफर पे भी रहूं तो कुछ नहीं कहेंगे। आपने कहा हमने 4 महीने की पनाह दे दी। तो वो इतने खुश, उसी वक्त मुसलमान हो गए। आपने फरमाया, मांग इकरमा क्या मांगता है, आज जो मांगोगे मिलेगा। उन्होंने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल दुनिया नहीं चाहिए, लेकिन मैंने सारी जिंदगी आपके खिलाफ जंगें लड़ी, मैंने सारी जिंदगी आपके खिलाफ सफर किए, मशवरे किए, आप अल्लाह से दुआ कर दो, अल्लाह वो मुझे माफ कर दो। आपने उसी वक्त हाथ उठाए, ए अल्लाह, इकरमा ने जो जंगें मेरे खिलाफ लड़ी, इकरमा ने जो सफर मेरे खिलाफ किए, इकरमा ने जो मशवरे मेरे खिलाफ किए, आप इसको मुआफ कर दीजिए, मैं इससे राजी हो गया। बस उनका बस, अल्लाह के रसूल, अब जितनी जान और माल मैंने दीन को मिटाने के लिए लगाया था, अब उससे दुगना दीन को फैलाने के लिए लगाऊं।
پھر کبھی آرام سے نہیں بیٹھے، جہاں کوئی نہیں جاتا وہاں مجھے بھیج، مشقت والی جگہوں میں جاتے تھے، مشقت والی جگہوں میں اپنی جان لگائی، اپنے سب کچھ اپنے 80 گھروں کو ساتھ لے کر نکلے تھے، ان میں سے صرف ایک مرد عورت واپس آئے۔ تو قربانیاں دی ہیں، ان قربانیوں سے دین زندگیوں میں پھیلتا ہے، دین قربانی سے آتا ہے۔ اللہ کے لیے قربانی کرنا یہ اللہ کو بہت پسند ہے۔ اللہ نے انسان کو وہ صلاحیتیں دی ہیں جو کسی مخلوق کو بھی نہیں، اپنا خاص قرب حاصل کرنے کے لیے یہ صلاحیتیں اگر کھانا پینا بیوی بچے یہ چیزیں تو جانوروں میں بھی ہوتی ہیں، پھر ہمیں انسان اشرف المخلوقات کیوں بنائے؟ اللہ کا تعلق قائم، اللہ کا تعلق ساری انسانیت کو اللہ کے ساتھ جو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ 5 سال مسلمان رہے سے حضور کے ساتھ، 5 سال، بس جب انتقال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں انتقال ہوئے، آپ صحابہ لینے کی کوشش کر رہے تھے، آپ دیتے نہیں تھے تاکہ آپ کے کپڑوں پہ خون نہ لگے، اس وقت آپ فرما رہے تھے اہتز لہ عرش الرحمن، آج اس کی موت کے غم میں اللہ کا عرش ہل گیا ہے، کہ اس کو جلدی، آپ نے فرمایا اس کو جلدی غسل دے دو ورنہ فرشتے اٹھا کے لے جائیں گے غسل دینے کے لیے۔ آدمی 5 سال میں اللہ کو کتنا راضی کر سکتا ہے یہ بتا کے گئے۔ آپ پنجوں کے بل چل رہے تھے کہ آج آسمانوں سے اتنے فرشتے آئے ہیں کہ پاؤں رکھنے کی بھی جگہ نہیں، قبر سے ان کی خوشبو آ رہی تھی، واہ مومن کے قبر کی خوشبو، واہ مومن کی قبر کی خوشبو۔ تو اس لیے میرے محترم بھائیوں اور دوستوں، یہ زندگی ایسے ہے جیسے رمضان ہوتا ہے، رمضان مختصر تھوڑے دن ہے، ایام معدودات، گنتی کے چند دن ہے، رمضان آتا ہے ختم ہو جاتا ہے، ایسے یہ زندگی بھی ختم ہو جائے گی۔ رمضان صحیح گزارا تو ایک دن کی عید ملتی ہے، اور یہ زندگی اللہ کے حکم کے مطابق گزار دی تو موت سے وہ عید شروع ہوگی جو کبھی ختم ہی نہیں ہوگی، موت سے وہ عید شروع ہوگی جو کبھی ختم ہی نہیں ہوگی، ہمیشہ کی عید، ہمیشہ کی عید اللہ نصیب فرمائیں گے۔ دنیا میں آدمی عید والے دن اچھے کپڑے پہنتا ہے، وہاں جنت میں ریشم کے لباس ہوں گے، اور پھر وہاں پر درختوں سے لباس نکل رہے ہیں، اور پھر وہاں کی سواریاں، دنیا میں اچھے کھانے کھاتے ہیں تو وہاں پر 70 ہزار کھانے، اور اللہ جل شانہ کے دربار کی حاضری، اور پھر اللہ جل شانہ فرمائیں گے اچھی آواز سننی ہے، خوبصورت آواز، یا اللہ سنا دیں، داؤد علیہ السلام کو کہیں گے ان کو میرا کلام سناؤ، پھر پوچھیں گے کہ اس سے بھی اچھی آواز سننی ہے، یا اللہ اس سے اچھی آواز کس کی ہوگی؟ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائیں گے کہ ان کو سورہ یاسین پڑھ کر سناؤ، پھر اور مزہ آئے گا، پھر اللہ فرمائیں گے اس سے بھی خوبصورت آواز سننی ہے، یا اللہ اس سے اچھی آواز کس کی ہوگی؟ پھر اللہ خود قرآن پڑھ کے سنائیں، ایک ایک حرف نور کا بادل بن کر نکلے گا، ان کے حسن و جمال اور خوشبوؤں میں اضافہ کرے گا۔ اس دن پھر ان کے گھر والوں پر بھی پڑے گا، اس دن جب وہ گھروں میں جائیں گے تو ان کی بیویاں کہیں گی تمہیں کیا ہو گیا، تم تو بہت زیادہ خوبصورت ہو گئے ہو، کہیں گے تمہیں کیا ہو گیا، تم بھی خوبصورت ہو گئی ہو، کہ یہ وہ نور تھا جو اللہ کے قرآن پڑھنے سے نکلا تھا، وہ وہاں پر۔ اور پھر عام جنتی جو ہوں گے وہ تو جمعے کے جمعے اللہ کا دیدار کریں، جمعے کے جمعے، وہاں تو ایک دن بھی 1000 سال کا ہوتا ہے، جمعہ کتنے عرصے بعد آئے گا۔ اور جو خواص جنتی ہوں گے وہ روزانہ، ان کو جمعے کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا، ان کو روزانہ دن میں 2 دفعہ اللہ دیدار کریں، روزانہ اللہ جل شانہ کا دیدار کریں گے، روزانہ اللہ سے قرآن سنیں گے، روزانہ اللہ سے ملاقات کریں گے۔ اللہ وہاں ان کی خواص ان کی جنت میں 1 انچ سونے کی 1 انچ چاندی کی نہیں، وہاں سب کچھ سونے کا ہے، وہاں سب کچھ سونے کا ہے، وہاں کی نعمتیں اور بڑی۔ تو میرے محترم بھائیوں اور دوستوں، وہ نعمتیں وہاں کی، ایک دن میں 10,000 من پرندوں کا گوشت کھا لیں گے، اور 1000 من پھل کھا لیں گے، نہ پیشاب، نہ پخانہ، نہ بلڈ پریشر، نہ شوگر، نہ کوئی بیماری ہے ہی نہیں، وہاں پر خوشبودار ڈکار میں وہ سارا ہضم ہو جائے گا۔ جن کو ٹھیکیداروں نے نہیں بنایا، اللہ نے خود بنایا، اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنائی، وہ جنت کتنی مزیدار ہوگی۔ اس دنیا میں صرف ایک چیز اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنائی ہے، اور وہ انسان ہے۔ ابن معین رحمت اللہ علیہ 10 لاکھ حدیثیں اپنے ہاتھوں سے لکھی تھی، اس زمانے میں ایسے قلم نہیں ہوتے تھے، 10 لاکھ حدیثیں اللہ کے رسول کی
حدیث کہیں گے کہ لا ادری میں نہیں جانتا، وہ حضور کی حدیث ہی نہیں ہو. اتنی محنت کی. ان کا جب مدینے میں انتقال ہوا تو بنو ہاشم حضور کے خاندان والے وہ چارپائی نکال کر لائے تھے جس چارپائی پر اللہ کے رسول کو غسل دیا تھا کہ اس چارپائی پر اس کو غسل دیں گے. اس نے اللہ کے نبی کی حدیثوں کی حفاظت کر دی. محنت، ایک ایک آدمی کے اندر صلاحیت ہے. ایسے ایسے لوگ اللہ نے بنائے ہیں. وہ اس لیے کہ یہ پہلا آدمی اللہ کے ہاتھوں سے بنا تھا. وہ جنت کتنے کمال والی ہوگی جس کی ہر چیز اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنائی. اس میں ایک دوسرے سے مقابلے کرو. وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. اے لوگوں، ایک دوسرے سے مقابلے کرو اپنے رب کو راضی کرنے میں، اس کی بخشش کو تلاش کرنے میں، اور اس جنت کے لینے میں جس کی چوڑائی زمینوں آسمانوں سے زیادہ. 7 آسمان زمین ایک دوسرے سے ملا دو، اتنی تو صرف چوڑائی ہے اور پھر لمبائی اس کی، اور پھر وہ جنت. کہیں فرمایا فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، اللہ کی طرف دوڑ لگاؤ. مقابلے کرنے والے یہاں مقابلے کر کے دکھائیں، ایک دوسرے سے مقابلے کرنے والے. تو میرے محترم بھائیوں اور دوستوں، بہت مختصر زندگی ہے، ہم میں سے ہر ایک نے چلے جانا ہے. جانے سے پہلے آج موقع ہے، آج موقع ہے، اس کو غنیمت سمجھ لیں. اللہ کے دین کی محنت، اور ہے بہت آسان. آسان اس لیے کہ جو دین کی محنت کرے گا، اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ. داعی کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی. کسرا بادشاہ کو اللہ کے رسول نے خط لکھا تو اس نے خط آگے پڑھا ہی نہیں. پہلا جملہ کہ یہ خط محمد الرسول اللہ کی طرف سے کسرا بادشاہ کے نام، اس نے خط ہی پھاڑ کہ میرے نام سے پہلے اپنا نام لکھ دیا. آپ کو پتہ چلا، آپ نے فرمایا اس نے ہمارا خط نہیں پھاڑا، اپنا ملک ہی پھاڑ دیا. ہلاک فلا یکون کسرا بعدہ، ہلاک ہو گیا، آج دنیا میں کوئی کسرا نہیں آئے گا. داعی حضور تو اللہ کی طرف بلانے والے، داعی کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی. یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ ہے. اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہوگی. اس پر ساری امت کو لانا ہے، ایک ایک امتی کو اس کے لیے تیار کرنا ہے. یہ ہمارا کام ہے، ہماری ذمہ داری ہے. ہم تاجر نہیں، ہم زمیندار نہیں، ہم دنیا کے اور کاموں والے ڈاکٹر انجینئر نہیں، ہم پٹھان نہیں، ہم بلوچ نہیں، ہم پنجابی نہیں، ہم پاکستانی نہیں، ہم مسلمان ہیں. پوری دنیا ہماری محنت کا میدان ہے. ساری دنیا کے انسانوں کو دین پر لانا اور دین پر چلانا، یہ ہماری اصل ذمہ داری ہے. اور اس لیے آسان ہے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے. کہ تم اللہ کے دین کی مدد کرو، اللہ تمہاری مدد. ہم کیا مدد کر سکتے ہیں؟ گشت کرنا ادھر ادھر تھوڑا، ہم کیا مدد کریں؟ ہم اپنی کمزوری کے ساتھ، اور اللہ کا وعدہ ہے اس پر اللہ اپنی طاقت کے ساتھ ہماری مدد کریں. اللہ کی طاقت ہمارے ساتھ ہو جائے. تو اس کے لیے جو بھائیوں نے